कुछ न था, वो जो न हो तो कुछ न हो, जाने है वो जहान की। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह, आप देख रहे हैं इस वक्त प्रोग्राम जान है वो जहान की। प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़िंदगी मुबारका वो मुबारक ज़िंदगी है कि जिसके एक एक पहलू पर हम अगर गुफ्तगू करें तो यकीनन हमारी ज़िंदगियां ख़त्म हो सकती हैं, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी ज़िंदगी के प्यारे पहलू ख़त्म नहीं हो सकते। आप देख रहे हैं इस वक्त जान है वो जहान की, जान है वो जहान की। ये प्रोग्राम इंशाअल्लाह ताला हमें प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सीरत के मुख्तलिफ़ पहलुओं पर रोशनी डालेगी। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक ज़िंदगी का एक एक लम्हा, हर एक अमल और आदत सरासर हिकमत और रहनुमाई से भरी हुई थी। चाहे इबादत की बात हो या आराम की, खाने की हो या गुफ्तगू फरमाने की, चलने की हो या दूसरों के साथ वक्त गुजारने की, हर आदत उम्मत के लिए एक मुकम्मल रहनुमाई है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिन और रात के हर लम्हे को जो गुजारा वो यकीनन बा मकसद गुजारा। इबादत भी करते और लोगों की ज़रूरियात को भी पूरा फरमाते हैं, और उसमें से कुछ वक्त अपनी ज़ात के लिए भी निकालते। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का खाना पीना, आराम फरमाना, चलना, गुफ्तगू करना, लोगों के दरमियान बैठकर अपना वक्त गुजारना, ये सब आदात हैं जिनमें आजिज़ी भी है, इनकिसारी भी है, मोहब्बत भी है और हिकमत भी है। आज हमारे प्रोग्राम जान है वो जहान की में मौजू है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक आदतें। आज के प्रोग्राम में हम अपने मुबल्लिगीन से जानेंगे कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक आदत कैसी थी, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पसंदीदा ग़िज़ाएँ कौन सी थी, जाने आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुफ्तगू का अंदाज़ कैसा था। इंशाअल्लाह हम अपने मुबल्लिगीन से इन तमाम बातों के बारे में तफ़सीलन सुनेंगे। इससे पहले कि हम अपने मौजू की तरफ चलें, हम अपने मुबल्लिगीन का आपसे तारुफ़ भी करा दें। हमारे मुबल्लिग हैं जो पंजाबी ज़बान में गुफ्तगू भी फरमाएंगे और हमें इंशाअल्लाह ताला प्यारे आका की सीरत के मुतालिक और आदात के मुतालिक हमें बताएंगे। जनाब ग़ुलाम शब्बीर साहब जो हमारे भाईजानी तशरीफ़ फरमाए और माशाअल्लाह मदनी चैनल की बड़ी जानी पहचानी और मशहूर शख्सियत भी हैं अल्हम्दुलिल्लाह। इसी तरह इनके साथ बराबर में तशरीफ़ फरमाए हमारे सिंधी मुबल्लिग जनाब शाहिद अत्तारी मदनी साहब। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह अला कुल्ली हाल। और मेरे सीधी जानिब तशरीफ़ फरमा है जनाब बलोची मुबल्लिग हैं हमारे मुबल्लिग मोहसिन अत्तारी साहब। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। और इनके साथ ही तशरीफ़ फरमा है हमारे नातख़्वा इमरान अमजदी साहब। कैसे हैं हज़रत? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। हम अपने प्रोग्राम में सबसे पहले प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की दुरूद शरीफ के मुतालिक फ़जीलत को शामिल करते हैं और फिर इंशाअल्लाह ताला हम नाज़ शरीफ भी सुनते हैं। अल्लाह पाक के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क़यामत के दिन अल्लाह पाक के अर्श के सिवा कोई साया नहीं होगा।
3 شخص اللہ پاک کے عرش کے سائے میں ہوں گے۔ عرض کی گئی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ کون لوگ ہوں گے؟ ارشاد فرمایا نمبر 1 وہ شخص جو میری امتی کی پریشانی کو دور کرے گا، نمبر 2 میری سنت کو زندہ کرنے والا، نمبر 3 مجھ پر کثرت سے درود شریف پڑھنے والا۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، کعبے کے بدرو جا تم پہ کروڑوں درود، طیبہ کے شمس و ضحا تم پہ کروڑوں درود، الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاة والسلام علیک یا حبیب اللہ، ذات ہوئی انتخاب وصف ہوئے لاجواب، ذات ہوئی انتخاب وصف ہوئے لاجواب، نام گوا مصطفیٰ تم پہ کروڑوں درود، الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاة والسلام علیک یا حبیب اللہ، کعبے کے بدرو جا تم پہ کروڑوں درود، طیبہ کے شمس و ضحا تم پہ کروڑوں درود، اور کوئی غیب کیا تم سے دیکھا گو بھلا، اور کوئی غیب کیا تم سے دیکھا گو بھلا، جب نہ خدا ہی چھپا تم پہ کروڑوں درود، الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاة والسلام علیک یا حبیب اللہ، کعبے کے بدرو جا تم پہ کروڑوں درود، طیبہ کے شمس و ضحا تم پہ کروڑوں درود، بے گناہ بے تمیز کس کو ہوئے ہیں عزیز، ایک تمہارے سوا تم پہ کروڑوں درود، گندے نگم بے کمی مہنگے ہوں گھوڑی کے تین، کون ہمیں پالتا تم پہ کروڑوں درود، تم نے خطا میں نہ کی، تم نے عطا میں نہ کی، کوئی
شمس ضحا تم پہ کرو درود کام لے لیجئے تم کو جو راضی کرے کام وہ لے لیجئے تم کو جو راضی کرے ٹھیک گونوں میں رضا تم پہ کرو درود کعبے کے بدر تم پہ کرو درود طیبہ کے شمس ضحا تم پہ کرو درود الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله اللہ سبحان اللہ، کام وہ لے لیجئے تم کو جو راضی کرے ٹھیک ہو نام رضا تم پہ کروڑوں درود۔ اور یہی مشن ہے دعوت اسلامی کا کہ کاش ہم وہ کام کر جائیں، کاش ہماری زندگی اس ڈگر پہ چل جائے، اس سمت میں چلنا شروع کر دے، اس راستے پہ چلنا شروع کر دے کہ جس سے میرے آقا علیہ الصلاۃ والسلام راضی ہوتے ہیں، کہ اللہ کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم راضی ہو جائے تو یقیناً اللہ بھی راضی ہو جائے گا۔ اور یہی دعوت اسلامی کا مقصد بھی ہے الحمدللہ۔ آج ہمارے پروگرام کا موضوع ہے پیارے آقا علیہ الصلاۃ والسلام کی عادات مبارکہ۔ ہم اپنے مبلغین سے اس میں انشاءاللہ سنیں گے کہ آقا علیہ الصلاۃ والسلام کی مختلف معاملات میں کیا کیا عادات تھیں، کس طرح آپ کس معاملے کو کس کام کو کیا کرتے تھے۔ تو سب سے پہلے میں چلتا ہوں اپنے مبلغ غلام شبیر بھائی کی طرف، اور ان سے ہم جانتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو مبارک عادات تھی وہ کیسی تھی، اس پر آپ ہمیں کچھ ارشاد فرمائیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و صحابک یا حبیب اللہ۔ ساڈے سونے تے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ دی جڑی زندگی سی نا جی، او دا ایک ایک پل ایک ایک گھڑی جڑی سی نا وہ با مقصد ہوندی سی۔ او کوئی بھی گھڑی ایسی نہیں سی ہوندی جڑا جہدے وچ کوئی فضول وقت گزرے، با مقصد فضول کوئی ایسی گھڑی نہیں سی ہوندی۔ ایتھے تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے دن تے رات انہوں نے ونڈ لیا تین حصوں چ، تین حصوں چ انہوں نے ونڈ لیا۔ ایک حصہ اللہ دی عبادت واسطے، دوسرا حصہ مخلوق واسطے، تے تیسرا حصہ اپنی ذات واسطے۔ اللہ دی عبادت بھی کرنی، مخلوق نو بھی دیکھنا، تے مخلوق دے جڑے حق نے وہ بھی پورے کرنے نے، اور اپنی ذاتی ضروریات بھی پوری کرنی۔ عام طور پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دا ایک معمول سی روٹین سی انہوں دی کہ فجر دی نماز تو بعد مصلے تے بیٹھ جاندے اور اینی دیر تک بیٹھے رہندے سی کہ ایتھوں تک کہ سورج جڑا سی وہ واہ بلند ہو جاندا سی، اچا ہو جاندا سی، یعنی سورج چڑھ جاندا سی۔ اور عام لوگ جڑے سی وہ آ کے قریب بہ جاندے اور کول بہندے تے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے کول بیٹھن دا انہوں نے اے فائدہ ہوندا سب تو وڈا کہ ایہی وہ کڑی ہوندی سی، ایہی ویلا ہوندا سی کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انہاں دی گلاں سن دے، انہاں دے مسئلے مسائل سن دے، انہاں دا حل انہاں نوں دس دے، انہاں دی ضرورتاں یا حاجتاں ہوندیاں وہ پوریاں کر دے، جڑی لوڑ کسی نوں کوئی چیز دی ہوندی ہے دی لوڑ پوری کر دے، اے او ویلا ہوندا سی۔ اور بعض اوقات بسا اوقات اس طرح بھی ہوندا سی کہ زمانہ جہالت دیاں جڑیاں گلاں ہوندیاں سی نا وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے سامنے وہ گلاں کر دے تے بعد دفعہ تے کھل کھلا کے ہس دے
ਤੇ ਆਪ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈहि ਵਸੱਲਮ ਵੀ ਮੁਸਕਰਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਦਿਲਜੋਈ ਕਰਦੇ। सुभान अल्लाह। ਤੇ ਇਹ ਯਾਨੀ ਕਿ ਮਸਲੇ ਮਸਾਇਲ ਵੀ ਦੱਸਦੇ ਔਰ ਇਸਲਾਮ ਦੀ ਤਾਲੀਮ ਵੀ ਦਿੰਦੇ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅੱਛੀਆਂ ਅੱਛੀਆਂ ਨਸੀਹਤਾਂ ਵੀ ਕਰਦੇ। ਉਹ ਬਾਅਦ ਦਫਾ ਲੋਕ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵੀ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਕਿ ਆਪਣੀਆਂ ਆਪਣੀਆਂ ਖ਼ਵਾਬਾਂ ਦੱਸਦੇ ਤੇ ਆਪ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈहि ਵਸੱਲਮ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਖ਼ਵਾਬਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਤਾਬੀਰ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸਦੇ। ਯਾਨੀ ਇਹ ਵੀ ਉਹ ਉਸੇ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬੈਠ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਜਿਸ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹੀ ਉਹ ਮੁਸੱਲੇ 'ਤੇ ਬੈਠੇ ਲੋਕੀ ਕੋਲ ਆਏ ਔਰ ਇੱਕ ਖੁਸ਼ਨਸੀਬੀ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਿ ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈहि ਵਸੱਲਮ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋ ਕੇ ਔਰ ਐਸੀਆਂ ਪਿਆਰੀਆਂ ਪਿਆਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਸੁਣਦੇ ਮਸਲੇ ਮਸਾਇਲ ਪੁੱਛਦੇ ਤਾਂ ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈहि ਵਸੱਲਮ ਦੇ ਇਸਲਾਮ ਦੀ ਵੀ ਤਾਲੀਮ ਦਿੰਦੇ। ਯਾਨੀ ਕਿ ਇਹ ਉਹ ਵੇਲਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ। ਤੇ ਬਾਅਦ ਦਫਾ ਯਾਨੀ ਕਿ ਐਸਾ ਦਿਲਜੋਈ ਦਾ ਇੱਕ ਸਮਾਂ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਆਪ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈहि ਵਸੱਲਮ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੱਸਦਿਆਂ ਵੇਖ ਕੇ ਖੁਦ ਵੀ ਮੁਸਕਰਾਉਂਦੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਦਿਲ ਹੋਰ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। सुभान अल्लाह। ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਮੱਦੇਨਜ਼ਰ ਰੱਖਦੇ ਆਇਆ ਸਾਨੂੰ ਤੇ ਸਾਡੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਕਿ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਇੱਕ ਮਿਆਨਾ ਰਵੀ ਇਖਤਿਆਰ ਕਰਨ ਯਾਨੀ ਕਿ ਇਤਦਾਲ ਪਸੰਦੀ ਹੋਵੇ। ਉਹ ਵਕਤ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਤਕਸੀਮ ਕਰ ਲੈਣ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈहि ਵਸੱਲਮ ਆਪਣੇ ਵਕਤ ਨੂੰ ਤਕਸੀਮ ਕੀਤਾ। ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਬੈਠੇ ਤਾਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਤਾਂ ਦੁਨਿਆਵੀ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਕਰਦੇ ਹੀ ਉਹ ਟਾਈਮ ਦਾ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਟਾਈਮ ਕਿੱਥੇ ਨਿਕਲ ਗਿਆ। ਉਹ ਆਪਣੇ ਵਕਤ ਨੂੰ ਅਗਰ ਤਕਸੀਮ ਕੀਤਾ ਹੋਵੇ ਇਹ ਮੇਰਾ ਜਿਹੜਾ ਵਕਤ ਵੇਲਾ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰਾ ਇਹ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਬੀਵੀ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਦੇਣਾ ਭੈਣ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ ਦੇਣਾ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰਾਂ ਨੂੰ ਦੇਣਾ ਇਹ ਵੇਲਾ ਮੈਂ ਅੱਲਾ ਦੀ ਇਬਾਦਤ ਵਿੱਚ ਰੱਖਣਾ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਇਲਮ ਦੀਨ ਹਾਸਲ ਕਰਨਾ ਜਾਂ ਆਪਣੀ ਜ਼ਰੂਰਤਾਂ ਪੂਰੀਆਂ ਕਰਨੀਆਂ। ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਤਕਸੀਮ ਕਰ ਲਾਂਗੇ ਤਾਂ ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈहि ਵਸੱਲਮ ਦੀ ਸੁਨਨਤ 'ਤੇ ਵੀ ਅਮਲ ਹੋਏਗਾ। ਯਾਨੀ ਕਿ ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈहि ਵਸੱਲਮ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਆ ਉਹ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਇੱਕ ਅਮਲੀ ਨਮੂਨਾ। ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਚੱਲਾਂਗੇ ਤਾਂ ਅੱਲਾ ਨੇ ਚਾਹ ਤੇ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਕਾਮਯਾਬੀ ਹੋਏਗੀ ਸਾਡੀ ਤੇ ਆਖਿਰਤ 'ਚ ਵੀ ਅੱਲਾ ਨੇ ਚਾਹ ਤੇ ਬੇੜਾ ਪਾਰ ਹੋਏਗਾ। प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपनी ज़िंदगी को मुख्तलिफ़ कामों के लिए तकसीम फरमाया और इसमें हमारे लिए बहुत बड़ी रहनुमाई है। जो लोग ये कहते हैं कि हमारा पूरा दिन गुज़र जाता है पूरा वक्त गुज़र जाता है लेकिन हमारे काम जो हैं वो पूरे नहीं हो पाते तो उन लोगों के लिए इसमें बड़ी रहनुमाई है। अगर हम अपने वक्त को रोज़ाना अपने कामों के अपनी मसरूफियात के हिसाब से डिस्ट्रीब्यूट कर दें तकसीम कारी कर दें उसमें तो इंशाअल्लाह ताला हमारे काम भी होंगे और नीयत यही रखें कि हमारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम भी अपने वक्त को मुख्तलिफ़ कामों के लिए तकसीम फरमाते थे। और बुज़ुर्गों के मदनी चैनल के नाज़रीन बिलखुसूस जो बुज़ुर्ग हज़रात हैं उसमें भी इस बात में जो हमने अभी सुनी ये सीखने का मौका मिलता है कि हम अपने घर वालों के साथ अपने अज़ीज़ व अकारिब के साथ जब वक्त गुजारें उनके साथ बैठें तो बड़ी दिलजोई के साथ बैठें उनकी दिलजोई करें और उनकी बात को सुनें। और जिस तरीके से मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुस्कुराया करते थे दिलजोई फरमाते थे तो आज हम भी अगर मुस्कुराएं और दिलजोई करें तो इंशाअल्लाह हमारे घर का माहौल भी हमारे इर्द गिर्द का माहौल भी बहुत प्यारा हो जाएगा और लोग हमसे भी मोहब्बत करेंगे और अच्छाई की तरफ राग़िब भी होंगे इंशाअल्लाह ताला। अब हम इस बात की तरफ चलते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की पसंदीदा ग़िज़ाएँ कौन सी थी। इसके लिए मैं गुजारिश करूँगा जनाब हमारे शाहिद अत्तारी मदनी भाई से कि वो हमें इरशाद फरमाएँ कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की पसंदीदा ग़िज़ाएँ कौन सी थी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुज़ूर सीद आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम की ज़ात अक़दस हमारे लिए रहनुमाई का एक रोल मॉडल है, एक नमूना है। और हुज़ूर सीद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के मुख्तलिफ़ पहलुओं पर हम शुरू से गुफ्तगू करते हुए आ रहे हैं। और हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का अंदाज़ बिल्कुल सादा था। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम चाहते तो एक शाहाना लाइफ स्टाइल गुजार सकते थे, लेकिन चूँकि वो हमारे लिए हादी और रहबर बनकर तशरीफ़ लाए और हमें हर लम्हे हर घड़ी पर हमारी रहनुमाई की, हत्ता कि ज़रूरियात ज़िंदगी के मुताल्लिक़ भी हमें प्रैक्टिकल तौर पर हमें समझाया कि हमें अपनी ज़िंदगी को कैसे गुजारना चाहिए। और हुज़ूर सीद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
کھانوں میں بالکل سادگی اختیار فرماتے تھے، اور حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی بھی کسی لگژری کھانے کو پسند نہیں فرمایا، ہمیشہ سادہ غذاؤں کو پسند فرمایا کیا بات ہے. اور سادہ غذاؤں کو ہی آگے پریفر کیا، اور ہمیں بھی اسی بات کا درس دیا کہ ہمیں سادہ غذائیں کھانی چاہیے. لیکن بعض مقامات پر حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے سادہ غذاؤں سے ہٹ کر اچھی غذاؤں کی طرف بھی، بہتر غذاؤں کی طرف بھی توجہ فرمائی، اور ان کو بھی حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے شرف بخشا کہ جس میں حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم گوشت بھی تناول فرماتے تھے. عرب میں ایک کھانا کھایا جاتا تھا جس کا نام حیث کہا جاتا تھا، اور یہ جو کھانا ہے یہ گھی، پنیر اور کھجور سے بنتا تھا، سبحان اللہ. اور یہ حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم تناول فرماتے تھے. اس کے ساتھ ساتھ حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف جانوروں اور پرندوں کا گوشت بھی تناول فرمایا، جس میں حضور سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے بکری کا، دمبے کا گوشت تناول فرمایا. اس طریقے سے مچھلی بھی تناول فرمائی. اور حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے معمولات میں سے تھا کہ وہ شہد کو بھی نوش فرماتے، سرکہ بھی لیتے اور زیتون کا تیل بھی استعمال فرماتے. حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کھانے تناول فرما کر ہمارے لیے بھی رہنمائی فرمائی کہ یہ کھانے بھی کھانے چاہیے، اور اس کے پیچھے جو حکمت اور برکت تھی کہ یہ صحت کے لیے بھی مفید ہیں بے شک. اور ان کھانوں میں برکت بھی ہے، کہ جیسے زیتون کا ذکر قرآن مجید میں موجود ہے، شہد کا ذکر قرآن کریم کے اندر موجود ہے، ان کے اندر شفا کو رکھا گیا ہے. تو یہ جو چیزیں ہیں حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں اختیار کر کے ہمیں یہ درس دیا کہ اگر ہم بھی ان چیزوں کو استعمال کریں گے تو ہماری زندگی پر بھی یہ متاثر ہوگی، ہماری صحت پر بھی مؤثر ہوگی، اور ہم اچھی زندگی، صاف ستھرے کھانے کھا کر اپنی زندگی کو بہتر بنا سکتے ہیں. تو ہم اسی چیز کی طرف اپنے ناظرین کو بھی پریفر کرتے ہیں تاکہ ہمارے جو سندھی ناظرین ہیں وہ بھی اس بات کو سمجھ سکیں. جی تو پیارا اسلامی بھائیرو، حضور سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم جی زندگی مبارک تمام سادہ ہوئی، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کدیں بھی لگژری اسٹائل کے نہ اپنایو بلکہ سادگی سان پانچی زندگی کے گزارن پسند فرماयो. حضور سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم وٹ ہر شے ہوندے تدیں بھی حضور سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سادگی کے اختیار فرماयो. حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کدیں کدیں بہترین غذاؤں کی طرف بھی ذوق فرمائندا ہویا، کدیں چاہیندہ ہویا تو گوشت بھی تناول فرمائے وٹھندا ہویا، کدیں چاہیندہ ہویا تو حیث نالے ہکڑو کھادو ہوयो جو عرب میں مشہور ہوयो وہ بھی تناول فرمائندا ہویا. ہی جو کھادو آ کھجی، پنیر شہد سان ملی کرے ٹھاندو ہوयो. تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام ان کے ہی پسند فرمائندا ہویا. حضور سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جی جے کھادن میں जेके शयूं कसरत सां इस्तेमालु थींदियूं हुयूं उहे कद्दू शरीफ़ आहिनि, सिको ज़ैतून जो तेल माखी पसंदि फरमाईंदा हुया. ही रूटीन में योमिया तौर ते हुज़ूर सीद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्तेमालु फरमाईंदा हुया. कद्दू शरीफ़ के इस्तेमालु करण जो त एतिरो चाह हूंदो हुयो त हुज़ूर सीद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जॾहिं गोश्त सां गॾु कद्दू शरीफ़ तनावुल फरमाईंदा हुया त खाधे जे अंदरि ॻोल्हे करे कद्दू शरीफ़ तनावुल फरमाईंदा हुया. छाकाणि त कद्दू शरीफ़ में बरकत ई एॾी आहे उन मां सिहत जा राज़ पोशीदा आहिनि जेको कद्दू शरीफ़ खाईंदो आहे त उन जे लाइ सिहत बि बहितर थी वेंदी आहे. त असांखे बि खपे त असां हुज़ूर सीद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जी इन सीरत ते अमल कयूं. हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम जंहिं खाधनि के शर्फ़ अता फरमायो जेके जानवरनि मां आहिनि, मिसाल जे तौर ते हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम बकरी खे पसंदि फरमायो, बकरी जो गोश्त तनावुल फरमायूं. अहिड़े तरीक़े सां रिढ जो गोश्त बि तनावुल फरमायूं. इन सां गॾोगॾु सिरको आहे, माखी आहे, ज़ैतून जो तेल आहे. इन सां गॾोगॾु खरगोश जो गोश्त बि, मुर्गी जो गोश्त बि ॿटेर, इन गोश्तनि खे बि हुज़ूर सीद आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम तनावुल फरमायो हुयो. यकीनन इहे उहे खाधा आहिनि जेके हुज़ूर सीद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जे दौर में मौजूद भी हुया हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम इन्हनि खे शर्फ़ भी अता फरमायो. त यकीनन ही उहे खाधा आहिनि जेके बाबरकत आहिनि. लेकिन यादि रखो हमेशा कहिड़ी भी ग़िज़ा हुजे उनमें एतिदाल ज़रूरी आहे. हुज़ूर सीद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गोश्त तनावुल फरमाईंदा हुया लेकिन कसरत सां न फरमाईंदा हुया. हमेशा सादगी इख्तियार फरमाईंदा हुया सादा खाधा ही तनावुल फरमाईंदा हुया. असांखे भी खपे त असां हमेशा जेकी भी ग़िज़ा खायूं एतिदाल सां खायूं
ताकि उन सां असांजी सिहत सुठी रहे, असां बीमारियुनि खां महफ़ूज़ रहूं। सुभान कुल जहां मिल जो की रोटी ग़िज़ा, कुल जहां मिल जो की रोटी ग़िज़ा, उस शिकम की कना पे लाखों सलाम, उस शिकम की कना पे लाखों सलाम। सुभान अल्लाह। प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ग़िज़ाएँ कि आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पाक ग़िज़ाएँ इस्तेमाल फरमाते, वो ग़िज़ाएँ इस्तेमाल फरमाते कि जिनके इस्तेमाल करने से यकीनन सादगी का भी इज़हार होता और उसके साथ साथ सेहत भी हमारी कायम रहती। यहाँ एक छोटी सी बात मैं अर्ज़ करता चलूँ कि जैसे कद्दू शरीफ, जिसे हम लौकी भी कहते हैं, कि इसके जहाँ आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम को बहुत ज़्यादा पसंद थी कि सालन में से उसे तलाश करके भी तनावुल फरमाया करते थे। ये कह लीजिए इतनी मोहब्बत उससे। इसका एक फ़ायदा जो आजकल हम देखते हैं कि ब्लड प्रेशर बड़ा हाई रहता है लोगों का, बाद बेचारे इसमें मुब्तला होते हैं, तो उसमें एक छोटा सा हल है कि कद्दू शरीफ के कुछ टुकड़े कर लें और पानी में उसको पका लें। पानी में पकाने के बाद जितना पानी है उसका चौथाई हिस्सा पानी रह जाए, उसको छान लें और वो पानी सुबह शाम पिए, तो इंशाअल्लाह ब्लड प्रेशर का बेहतरीन इलाज भी है। तो मदनी चैनल के नाज़रीन, आप प्रोग्राम देख रहे हैं जान है वो जहान की। इस प्रोग्राम में जो खुसूसियत है वो अल्हम्दुलिल्लाह ये है कि हमारे मुबल्लिगीन मुख्तलिफ़ ज़बानों में हमें प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सीरत पर रोशनी डालते हैं और हमें आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के मुख्तलिफ़ सुन्नत और आदाब मुख्तलिफ़ ज़बानों में बताते और सिखाते हैं। प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जो चीज़ें तनावुल फरमाई यम उनको आपने नोश फरमाया, यकीनन आजकल हम उन्हें खाते भी हैं पीते भी हैं, लेकिन फ़कत उसमें सिर्फ़ हम ये नियत कर लें कि ये चीज़ प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खाना सुन्नत है तो हमें सुन्नत का सवाब मिल जाएगा। ये चीज़ पीना सुन्नत है तो हमें इंशाअल्लाह पीने की जो सुन्नत है वो उसका सवाब भी हमें मिल जाएगा। हमारे ग़िज़ा तो पेट में जाएगी, हमारा पेट भी भरेगा, हमारी ज़रूरत भी पूरी होगी, लेकिन उसके साथ साथ हमें सुन्नत पे अमल करने का सवाब भी मिल जाएगा। इसी तरीके से प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम सैर होकर तनावुल नहीं फरमाते थे। अब इसमें भी हमारे लिए सेहत के बहुत सारे राज हैं। जो लोग बहुत ज़्यादा खाने के आदी होते हैं, यकीनन वो उतनी ही ज़्यादा बीमारियां भी उन्हीं के पास होती हैं। ग़िज़ा का भी एक उसूल है, ख़ास उसूल है कि जब सख्त भूख लगे जब खाएं, थोड़ी भूख रह जाए हाथ हटा लें। ये हमारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सुन्नत से भी हमें मिलता है। तो लिहाजा अपना ख्याल रखेंगे, अपने हाथ से रखेंगे तो इंशाअल्लाह बिलखुसूस बड़ी उम्र के जो हमारे इस्लामी भाई हैं वो अपने हाथ को खाने पीने के मामले में एहतियात के साथ इस्तेमाल करेंगे तो उनकी सेहत भी कायम रहेगी और इंशाअल्लाह उनका चलना फिरना और इबादतें करना भी आसान हो जाएगा इंशाअल्लाह। प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का चलने का जो अंदाज़ है, हम भी चलते हैं, आप भी चलते हैं, लेकिन मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का हर अमल सबसे नुमायाँ और मुनफरिद है। तो हम अपने मुबल्लिग मोहसिन अत्तारी साहब से जानते हैं, जो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे बलोची मुबल्लिग हैं, और इनसे जानेंगे कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चलने का अंदाज़ कैसा था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी हमारे लिए बेहतरीन नमूना है। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का हर पहलू हमारी ये रहनुमाई करती है कि हम अपनी ज़िंदगी को किस तरीके से गुजारें, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पर ज़िंदगी गुजारना दुनिया और आखिरत में ये कामयाबी का ये ज़रिया है।
جیسے مختلف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے پہلوؤں کا ہم ذکر سن رہے تھے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چلنے کا انداز بھی نرالا تھا۔ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا چلنے کا انداز سب سے مختلف، سب سے انوکھا اور سب سے حسین تھا۔ سبحان اللہ۔ اس میں عاجزی بھی تھی، ہاں وقار بھی، جسے دیکھنے والا کبھی بھول نہیں سکتا تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بہت ہی باوقار رفتار کے ساتھ چلتے تھے۔ حضرت مولا کائنات مولا علی مشکل کشا کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم فرماتے ہیں، با وقت رفتار حضور صلی اللہ تعالی وسلم ذرا جھک کر چلتے اور ایسا معلوم ہوتا کہ گویا آپ کسی بلندی سے اتر رہے ہیں۔ اللہ۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ نبی پاک صاحب الاولاق صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اس قدر تیز چلتے کہ گویا زمین آپ کے قدموں کے نیچے سے لپیٹتی جا رہی ہے۔ اللہ ہم لوگ آپ کے ساتھ چلنے میں ہانپنے لگتے اللہ اللہ۔ اور مشقت میں پڑ جاتے، مگر نبی آخر الزماں صلی اللہ علیہ وسلم بلا تکلف کی بغیر کسی مشقت کے تیز رفتار کے ساتھ چلتے رہتے تھے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے چلنے کے انداز کو سنت کے مطابق بنائیں، یہی طریقہ جسم کے لیے صحت مند ہے۔ اب یہ ہے کہ چلنے میں غرور بھی نہ ہو، غرور و تکبر والا معاملہ بھی نہ ہو، اس سے بچنا چاہیے۔ اب بسا اوقات ہم راستے میں جو چلتے ہیں تو ہمارا انداز ایسا ہوتا ہے کہ ہم غرور و تکبر سینہ تھان کر اس طریقے سے چلتے ہیں، تو یہ سنت نہیں ہے۔ اور اس طرح بھی نہ چلنا چاہیے کہ جیسے کوئی سامنے والا دیکھے کہ یار یہ تو بیمار لگ رہا ہے، حالانکہ ہیں تو صحت مند، لیکن چلنے کا انداز اس طریقے سے ڈھیلا ہلکا سست پن، تو اس طریقے سے بھی نہیں چلنا چاہیے کہ سامنے والا یہ اندازہ لگائے کہ یار یہ بیمار ہے۔ چلنے میں وقار، سنجیدگی اور توازن ہو، مقصد کے ساتھ تیز قدم اٹھائے جائیں تاکہ وقت ضائع بھی نہ ہو۔ جیسے کسی اگر امپورٹنٹ کام، کسی ضروری کام سے جا رہے ہو تو ہم اس طریقے سے سستی کے ساتھ بھی نہ جائیں کہ وہاں پہنچتے پہنچتے وقت ضائع ہو جائے یا وہ کام ہی رہ جائے۔ تو ہمیں چلنے میں جو نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم کی زندگی میں ہمیں یہ بتایا گیا کہ میانہ روی اختیار کرنی چاہیے، اس قدر تیز بھی نہ چلے کہ لوگ کہیں کہ یار پتہ نہیں کیا ہوا، اور اس طرح سستی اور قائلی سے بھی نہ چلے کہ لوگ سمجھ لے کہ بیمار ہیں۔ بزرگ مدنی چینل کے ناظرین سے یہ کلام کروں گا کہ ماں نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم میں زندگی بیچارے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم میں زندگی ماں ہر حصے جس نے رہنمائی بھی تھا کہ ماں ہوتی زندگی چوں بے واضح نے، اور نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم میں طریقہ دنیا اور آخرتہ میں اس کا کامیابی ہے جس نے ذریعہ، اور جیسے روگ سنت، روگ طریقہ، اور یہ روگ طریقے میں بیچارے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وعدے کے کوئی جاگے اشتا یا راستہ اب جو اس نے اشتا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اچھی انداز اختیار ہوتا، بالکل پروقار طریقہ اس طرح جس نے اشتا، اور مرچی میں وطیارہ بیچارے کہ ماں رایا چون روے کہ ماں انچو روے کہ جس نے ہوتی سینی انچو چھوڑا کنے روے، تکبر شان اس طرح انچو روے کہ بس ماہ کے ماہ کہ وہی سنت نہیں، سنت ہمائیں کہ انچو برو کے دیمے والا مردم جس نے طرح تکبر نگاہ تھا، یہ بھی میں سمجھی کہ یار یہ تکبر کرنگے، پر وقار طریقہ برو، سرا جھکین برو، اور جس نے میانہ روی اس طرح برو، اور انچو برو کے دیمے مردم جس نے تئی وجہ سے گناہ مبتلا میں بھی کیا تئی پوچھتا اس نے غیبت وغیرہ دیکھے کوئی گناہ بکا، تو مارا لوٹی کہ ماں ہوتی اگر دنیا اور آخرت اگر مارا کامیاب بے گی نا تو میں واجہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی وسلم زندگی میں اس بہترین ہے کہ میں واجہ جس نے زندگی ہے بیچارے، اور یہ الحمدللہ دعوت اسلامیہ دینی ماحول ہمارا بعض سکاری نگ بھی جیسے مدنی قافلے میں روئے کہ مدنی قافلہ تو کا جو نا ہمارا سنت سکاری نگ بھی کہ واجہ یہ سنتاں، واجہ یہ سنتاں، ورگ سنت، جیسے میں استاد محترمہ بیان کو تو جس نے ورگ سنت جس نے مردمانی گناہ ملک ادھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سنتاں، اور یہ سنتاں نے ذریعے چھے میں معاشرہ بھی شر بھی تھی، میں وقت بھی شر بھی، اور میں دنیا بھی کامیاب بھی، آخرت بھی کامیاب بھی، اور واجہ جو سنت زندگی اس طرح جیسے دعوت اسلامی ہے یا کہ بہترین کتاب ہے سنتیں اور آداب، یہ بعض جو سنا بعض شوقی کتاب ہے، تو ماں دعا ہی جو سے چاروکانہ چی عرض کرنا کہ شما یہ کتابہ بغیر ہے اور یہ کتابہ بوان ہے، یہ کتاب ہے تو کا واجہ جو سنا بعض سنت ہی استا، تو ہما سنتاں کہ سنتاں ماں ہوتی ڈیلی روٹین ہے تو کا اشنا کنے کہ مارا جو سنا آیا کنگیا اگر آ کنگے تو کا مقلی نیتہ شامل بکنے کہ یار ایک کار منی واجہ کتا میں سنت نیتہ کنا نہیں تو آپ کار وہ ویٹی بیتے بھلے یہ ہمارا سنت ثواب بھی ملے، جیسے ہم ویسے ہی بہت سارے کام کرتے ہیں جیسے آپ نے بتایا، تو ہم اگر اس کام میں صرف ہمارا ذہن یہ ہو کہ یار یہ ہم کام کر رہے ہیں اس میں ہم سنت کی نیت کریں نا وہ کام بھی تو ہو جائے گا،
اور ہمیں اس کا ثواب بھی ملے گا۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نبی پاک صلی اللہ تعالی وسلم کے سنتوں پر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ گزرے جس راہ سے وہ سید والا ہو کر، گزرے جس راہ سے وہ سید والا ہو کر، رہ گئی ساری زمین غم بر سارا ہو کر، رہ گئی ساری زمین غم بر سارا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ یقیناً پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا چلنا وہ مبارک چلنا ہے کہ چلتے ہوئے کوئی دیکھ لے تو دیکھتا رہ جائے، اس کی نگاہ نہ ہٹے، بس سونے کا دیدار ہی کرتا رہ جائے۔ کہ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی نیچی نیچی نظروں پر لاکھوں سلام، کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نگاہ نیچی کر کے آپ چلا کرتے تھے۔ بزرگوں کے مدنی چینل کے ناظرین، ہمیں غور کرنا چاہیے اور ہمیں اس بات پہ توجہ رکھنی چاہیے کہ آج ہم بھی چل رہے ہیں، ہمارے چلنے کا انداز کیا ہے؟ کیا ہم بھی پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق چلتے ہیں نگاہیں نیچی کر کے، یا ہماری نگاہیں ادھر ادھر دیکھ رہی ہوتی ہیں؟ اللہ معاف کرے، بسا اوقات جب چلتے ہیں لوگ تو اپنی نگاہوں کو گناہ سے بھر لیتے ہیں۔ وہ دیکھتے ہیں جن کا دیکھنا منع ہے، بد نگاہی کرتے ہوئے چلتے ہیں۔ تو یاد رکھیے، یہ یقیناً سخت گناہ ہے اور چلنے کے آداب کے بالکل خلاف ہے۔ لہٰذا ہمیں اپنی نگاہوں کو گناہوں سے بھی بچانا ہے اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کے مطابق اپنی نگاہوں کو نیچے رکھ کے چلنا ہے، کہ جب ہم اس سنت کو اپنا کے چلیں گے تو انشاءاللہ تعالی ہمارا چلنا بھی ثواب ہو جائے گا اور ہمارے چلنے میں وقار بھی آئے گا، ہمارے چلنے کی انشاءاللہ تعالی بہت ساری برکتیں ہمیں خود کو بھی میسر آئیں گی انشاءاللہ۔ یا الہی رنگ لائے جب میری بے باکیاں، ان کی نیچی نظروں کی حیا کا ساتھ ہو، ان کی نیچی نظروں کی حیا کا ساتھ۔ مدنی چینل کے ناظرین، آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں جان ہیں وہ جہان کی۔ اب انشاءاللہ تعالی ہم ایک ریکارڈڈ نعت ہمارے بزرگوں کے مدنی چینل کے بہت پیارے نعت خواہ ناصر عطاری صاحب کی آواز میں ہم سنتے ہیں نعت شریف۔ آئیے۔ یا رسول اللہ میرے آقا حشر میں خود کو جو دیکھوں گا بکھر جاؤں گا، اپنے گر نہ سنبھالا تو ادھر جاؤں گا، اتنا مانوس ہوا آقا میں تیرے قدموں
से इतना मानूस हूँ आका, मैं तेरे कदमों से, तेरे कदमों से मुझको कदमों से किया दूर, तो मर जाऊंगा। मुझको कदमों से किया दूर, तो मर जाऊंगा। आदते नात बहाना है मेरी बख्शिश का, आदते नात बहाना है मेरी बख्शिश का, मेरी बख्शिश का। नात पढ़ते हुए मैं पुल से गुजर जाऊंगा। नात पढ़ते हुए मैं पुल से गुजर जाऊंगा। मेरी हर आस की डोरी दरे पंजतन से जुड़ी, मेरी हर आस की डोरी दर पंजतन से जुड़ी, दर पंजतन से जुड़ी। बेखतर हो के लहद में मैं उतर जाऊंगा। बेखतर हो के लहद में मैं उतर जाऊंगा। हशर में यकीनन इसी तरह हम गुज़र जाएंगे। क्या प्यारी नात पड़ी है और क्या प्यारे उसमें अशार हैं कि हम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की दुनिया के अंदर जो नातें पढ़ते हैं, यकीनन ये पढ़ना हमारा दुनिया में भी फ़ायदेमंद है, कब्र में भी और हशर में भी। और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की नात पढ़ते हुए ही इंशाअल्लाह हमारा दाखिला जन्नत में हो जाएगा इंशाअल्लाह ताला। बुज़ुर्गों के मदनी चैनल के नाज़रीन, आप प्रोग्राम देख रहे हैं जान है वो जहान की। इसमें आज मौजू है प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी आदात, जिसमें हम प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मुख्तलिफ़ चीज़ों पर, मुख्तलिफ़ कामों पर, मुख्तलिफ़ आमाल पर हम गुफ्तगू कर रहे हैं और हमारे मुबल्लिगीन मुख्तलिफ़ ज़बानों में हमें सीरत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के मुताल्लिक़ रोशनी डाल रहे हैं। हम अपने प्रोग्राम की तरफ चलते हैं, अपने मुबल्लिगीन से गुफ्तगू करते हैं और हम जानते हैं कि प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम गुफ्तगू किस तरह किया करते थे, किस तरह फरमाते थे। मदनी चैनल के नाज़रीन बड़ी तवज्जो के साथ इन बातों को सुने और इन बातों की तरफ तवज्जो दें कि देखें हम
اور آپ بھی گفتگو فرماتے ہیں، ٹھیک ہے، ہم اور آپ بھی گفتگو کرتے ہیں، اور میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم بھی گفتگو فرماتے تھے۔ تو آئیے سنتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم گفتگو کس طرح فرماتے تھے۔ جی شاہد بھائی آپ ہمیں بتائیے۔ جی بالکل حضور سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا انداز گفتگو بہت ہی پیارا اور دھیما ہوتا تھا۔ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا انداز گفتگو ایسا پیارا اور نرالا تھا کہ سننے والا حضور علیہ السلام کے لفظ پر، کلمے پر، حرف پر فدا ہوتا، اور حضور علیہ السلام کا انداز گفتگو اتنا دھیما، لہجہ ٹھنڈا اور آہستہ آہستہ ہوتا تھا کہ علماء فرماتے ہیں کہ روایتوں میں ملتا ہے کہ حضور علیہ السلام کی گفتگو کو اگر کوئی لکھنا چاہے تو وہ بآسانی لکھ سکتا تھا۔ سبحان اللہ۔ حضور علیہ السلام کا انداز گفتگو اتنا پیارا، پرسکون اور پروقار اور ٹھہر کر ہوتا تھا، اور یہ بھی آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا معجزہ ہے کہ حضور علیہ السلام جب گفتگو فرماتے تو بعض اوقات مختصر کلمات میں پوری جامع گفتگو فرما دیتے، سبحان اللہ۔ اور حضور علیہ السلام کے ان کلمات کو، ان گفتگو کو جوامع الکلم بھی کہا جاتا ہے کہ مختصر ایک جملے میں، چھوٹے سے جملے میں پوری بات کی وضاحت سمجھ میں آ جائے۔ یہ انداز گفتگو حضور سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا تھا۔ حضرت ہند بن ابو حالہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بلا ضرورت زیادہ بات بھی نہیں کرتے تھے، اکثر خاموش رہتے۔ گفتگو کس انداز سے کرنا چاہیے یہ بھی ہمیں بتایا گیا، کتنا بولنا چاہیے یہ بھی بتایا جا رہا ہے، اور حضور علیہ السلام ہمیشہ اس موقع کی مناسبت سے گفتگو فرماتے جب حضور علیہ السلام ہمیں کچھ سکھانا چاہتے، ہمیں کچھ فرمانا چاہتے، ہمیں کوئی ہدایت اور شریعت کی کوئی بات اور کوئی احکام سکھانا چاہتے۔ ایسے جیسے ہمارے ہاں معاشرے میں ہوتا ہے کہ لوگوں کو سکون سے بیٹھنا نہیں آتا، بعض اوقات وہ بیٹھتے رہتے ہیں تو کچھ نہ کچھ بولتے رہتے ہیں، یعنی میں بیٹھا ہوں اپنے غور و فکر میں ہوں یا کوئی چیز سوچ رہا ہوں تو میرا ساتھ میں بیٹھا ہوا بندہ شاید بھائی کیسے ہیں آپ، کیا کر رہے ہیں، کوئی نہ کوئی بات چھیڑ دے گا، کوئی نہ کوئی ایسا ٹاپک اٹھائے گا جس کا میری ذات کے ساتھ بھی تعلق نہیں ہوگا، میرے اخلاقیات سے بھی اس کا کوئی تعلق نہیں ہے، میری ذاتی زندگی یا روٹین کی جو زندگی ہے اس سے بھی اس کا کوئی تعلق نہیں، اسے بولنا ہے کچھ نہ کچھ، بس کچھ نہ کچھ اس نے بولنا ہے۔ خاموش رہتے ہوئے بعض اوقات وہ فیل ہوتا ہے کہ یار میں کیا کر رہا ہوں، میں خاموش کیوں ہوں۔ تو ہمیں اس بات کو بھی حضور علیہ السلام نے پریکٹیکلی طور پر سمجھا دیا کہ جب ضرورت ہوتی تو کلام فرماتے، اور جب ضرورت نہ ہوتی تو حضور سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم خاموشی اختیار فرماتے۔ تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اپنے اہل خانہ، اپنے دوست احباب اور اپنے رشتہ داروں تک جہاں تک ہماری دسترس ہے، جہاں تک ہماری رسائی ہے، تو ہمیں حضور علیہ السلام کے ان پیغامات کو ان تک پہنچانا چاہیے، اور یہ پریکٹیکل بتانا چاہیے کہ حضور علیہ السلام کی ذاتی زندگی کیسی ہوتی تھی۔ حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ حضور سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بہت تیزی کے ساتھ یا جلدی کے ساتھ گفتگو نہ فرماتے۔ تو ماں پانچے مدنی چینل جے ناظرین کے بھی یا گزارش کندم تو حضور علیہ السلام جی زندگی جے ہر پہلو کے اساں کے سکھن کھپے، حضور علیہ السلام جیئیں کھائندا ہویا اویں کھائن کھپے، جیئیں رہندا ہوا اویں رہن کھپے، جیئیں ڳالہائیندا ہوا اویں ڳالہائن کھپے۔ حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائندیوں آئیں تو حضور علیہ السلام جلدی تیزی سان گفتگو نہ فرمائندہ ہویا، بلکہ حضور علیہ السلام پرسکون اطمینان سا آہستہ رکی کرے ڳالہائیندا ہویا، تاکہ اگر کوئی شخص حضور سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جی گفتگو مبارک کے لکھن چاہے تو آسانی سے لکھی سکے، حضور علیہ السلام جی گال کے سمجھن چاہے تو بآسانی سمجھی ونے۔ اج کل اساں جے معاشرے میں چھا تھیندو ہے، اساں جیسا ڳالہائیندا آیوں وہ ایتری اسپیڈ میں ایترو زور سان ڳالہائیندو ہے، یا تو ٻدھण میں تکلیف تھیندی ہے، ॿुधंदो आहे تو سمجھण میں تکلیف تھیندی ہے۔ اساں کے بھی کھپے تو اساں ایئں ڳالہائیوں جو اساں جی ہر گفتگو جے جملے کے کوئی لکھن چاہے تو لکھی ونے، کوئی سمجھن چاہے تو بآسانی سمجھی ونے۔ حضور علیہ السلام جے مزاج مبارک میں ایئں نہ ہویو جو ہمیشہ ہی ڳالہائیندا رہندا ہویا، بلکہ حضور علیہ السلام ڳالہائیندا ہویا جڏहिं ضرورت ایندی ہوئی، اکثر خاموش رہندا ہویا،
लेकिन हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम जे कुल्हनि मुबारक ते हिदायत जी रोशनी हुई, हिदायत जो वज़न हुयो, त उन्हनि उम्मत ताईं पैगाम पहुचाइणो आहे। त हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम पंहिंजे उम्मतियुनि जे लाइ हमेशह तबलीग दीन कंदा रहिया, उन्हनि खे अहकामात सेखारींदा रहिया। जीअं त शुरू में असांजे शबीर भाई गुफ़्तगू में फरमायो त हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम पंहिंजे ॾींहं खे 3 हिसनि में तक़सीम फरमायो। त उनमें हिकिड़ो हिसो अवाम जे लाइ बि हुयो, उम्मतियुनि जे लाइ, सहाबा इकराम अलैहिम रिदवान जे लाइ। उन्हनि सां गॾु वेहंदा हुया, उन्हनि जा मसला ॿुधंदा हुया, उन्हनि खे हिदायत ॾींदा हुया। ऐं हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम अहिड़ी गुफ़्तगू फरमाईंदा हुया त उन्हनि खे उलमा इकराम फरमायो त ही हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम जी गुफ़्तगू जवामिउल कलिम आहे, यानी थोरी गुफ़्तगू उनजो मफ़हूम तमामु घणो, यानी एतिरो थोरो ॻाल्हाईंदा हुया लेकिन सम्झण वारे खे ॻाल्हि एतिरी तफ़सील सां सम्झ में अची वेंदी हुई त हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम जी ॻाल्हि खे, हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम जी मंशा ऐं मुराद खे बआसानी सम्झी वेंदो हुयो। त असांखे बि खपे असां हुज़ूर सैयद आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम जी सीरत जे हर पहलू ते अमल कयूं ऐं हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम जे अंदाज़े गुफ़्तगू खे उन ई तरीक़े सां अपनाइण जी कोशिशि कयूं जीअं हुज़ूर सैयद आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ॻाल्हाईंदा हुया, ताकी असां दीन जो कमु, पंहिंजी ज़ाती ज़रूरियात जी गुफ़्तगू अॻे माण्हू खे सुहिणे तरीक़े सां सम्झाए सघूं। ऐं बिलख़ुसूस मुबल्लिगीन जे लाइ जेके दीन जी दावत ॾींदा आहिनि उन्हनि जे लाइ अशद ज़रूरी आहे, तमामु घणो ज़रूरी आहे त उहो एतिरो आहिस्ता आहिस्ता रुकी करे ॻाल्हाइनि ताकी उन्हनि खे ॻाल्हि सुठे तरीक़े सां सम्झाए सघनि। असां अल्लाह तबारक व ताला जी बारगाह में गुज़ारिश कयूं था, दुआ घुरूं था अल्लाह तबारक व ताला असांखे ॻाल्हाइण जो बि सलीक़ो अता फरमाए। मैंने सारे तेरे कदम पर मिली जो किसको ज़बान नहीं, वो सुखल है जिसमें सुखल न हो, वो बया है जिसका बया नहीं, तेरे आगे यूं है तबे लजे फुसहा रब के बड़े बड़े, कोई जाने मुँह में ज़बान नहीं, बल्कि जिस्म में जान नहीं, सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ये हमारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की अंदाज़ गुफ्तगू है। यकीनन अगर हम गुफ्तगू कर रहे हैं उसमें हमारा वक़ार उसी वक्त बनता है कि जब हम बामकसद गुफ्तगू करें, मुख्तसर गुफ्तगू करें। अगर हम बहुत, वो कहते हैं कि लंबी चौड़ी कर दी बहुत ज़्यादा, तो वो फिर ऐसा शख्स लोगों की नज़र में अच्छा नहीं होता। और जब वो शख्स ऐसा जो बहुत बोलने वाला होता है, तो फजूल बोलने वाला, तो लोग फिर उससे कतराते हैं। जहाँ देखा कि ये शख्स आ रहा है वो अब उठ के अपनी नशिस्त भी चेंज करने की कोशिश करते हैं कि यार छोड़ो अभी ये दिमाग खाएगा। ऐसा नहीं होना चाहिए, बल्कि ऐसा होना चाहिए कि जब हम पहुँचें कहीं, कोई हमें देखे तो उसका दिल चाहे कि वो हमारे पास बैठे। ये उसी वक्त होगा कि जब हमारी गुफ्तगू अच्छी होगी और हमारा अंदाज़ भी, अल्फाज भी अच्छे होंगे। और अल्हम्दुलिल्लाह अमीर अहले सुन्नत को जब हम देखते हैं, उनकी गुफ्तगू का अंदाज़ हम देखते हैं, तो यकीनन उस अंदाज़ के अंदर प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का अंदाज़ छलकता है कि आप अमीर अहले सुन्नत गुफ्तगू भी मुख्तसर फरमाते और ज़रूरतन इशारों से भी करते और लिख कर भी गुफ्तगू फरमाते। यहाँ एक बात जहन में रखिएगा कि जो अल्फाज हम अपनी ज़बान से निकालते हैं, चाहे वो अच्छे हों, चाहे बुरे हों, चाहे वो किसी भी मायने में जाते हों, किसी भी किस्म के अल्फाज हों, वो फरिश्ते लिख लेते हैं, वो नामे अमाल में लिखे जाते हैं। याद रखिए कि जो नामे अमाल में चीज़ें लिखी गई हैं, क़यामत के रोज़ नामा अमाल जब हाथ में दिया जाएगा, तो यकीनन जब नामा अमाल हाथ में दिया जाएगा, फिर कहा जाएगा कि पढ़ो। वो वक्त यकीनन बड़ा सख्त वक्त होगा। लिहाजा हमें चाहिए कि हम अपने आप को समझें और देखें कि किस तरीके से हमारी ज़बान से अल्फाज निकल रहे हैं और क्या हम बोल रहे हैं और क्या बोलना चाहिए। अब हम अपने मुबल्लिग ग़ुलाम शब्बीर भाई की तरफ चलते हैं कि वो हमें पंजाबी में हमें बताएंगे कि प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के खाना खाने का अंदाज़ कैसा था। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
ਜਦੋਂ ਵੀ ਖਾਣਾ ਤਨਾਵਲ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਤੇ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਦਸਤਰਖਾਨ ਵਿਛਾ ਕੇ ਫਿਰ ਖਾਣਾ ਖਾਂਦੇ। ਔਰ ਖਾਣਾ ਖਾਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਖਾਣੇ ਦਾ ਵਜ਼ੂ ਕਰਦੇ। 3 ਉਂਗਲੀਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਖਾਣਾ ਖਾਣਾ ਸਾਡੇ ਸੋਹਣੇ ਤੇ ਪਿਆਰੇ ਆਕਾ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੀ ਬਹੁਤ ਹੀ ਪਿਆਰੀ ਸੁਨਨਤ ਮੁਬਾਰਕ ਹੈ। ਖਾਣਾ ਹਮੇਸ਼ਾ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਨਵਾਲੇ ਲੈ ਕੇ ਖਾਣਾ, ਇਹ ਵੀ ਸਾਡੇ ਪਿਆਰੇ ਆਕਾ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦਾ ਤਰੀਕਾਕਾਰ ਸੀ। ਔਰ ਉਹਨੂੰ ਚੁਬਾ ਕੇ ਖਾਣਾ, ਉਹ ਖਾਣਾ ਖਾਂਦੇ ਹੋਇਆ ਅੱਛੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨਾ, ਇਹ ਵੀ ਪਿਆਰੇ ਆਕਾ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੀ ਸੁਨਨਤ ਮੁਬਾਰਕ ਸੀ। ਬਿਲਕੁਲ ਖਾਮੋਸ਼ੀ ਦੇ ਨਾਲ ਖਾਣਾ ਖਾਣਾ ਇਹ ਮਜੂਸੀਆਂ ਦਾ ਤਰੀਕਾ ਸੀ। ਔਰ ਖਾਣਾ ਖਾਣ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਅੱਛੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨਾ ਸਾਡੇ ਸੋਹਣੇ ਤੇ ਪਿਆਰੇ ਆਕਾ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੀ ਸੁਨਨਤ ਮੁਬਾਰਕ। ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਅੱਲਾ ਦੇ ਆਖਰੀ ਤੇ ਪਿਆਰੇ ਨਬੀ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਜਦੋਂ ਵੀ ਖਾਣਾ ਖਾਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਾਰਗ ਹੁੰਦੇ ਤੇ ਖਾਣੇ ਦੇ ਬਾਅਦ ਦਾ ਵਜ਼ੂ ਵੀ ਕਰਦੇ। ਯਾਨੀ ਖਾਣਾ ਖਾਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਜਿਹੜਾ ਵਜ਼ੂ ਕਰਦੇ, ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਹੱਥ ਜਿਹੜੇ ਸੀਗੇ ਉਹ ਕੱਪੜੇ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਫ਼ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਰਦੇ। ਯਾਨੀ ਕੱਪੜੇ ਨਾਲ ਸਾਫ਼ ਹੱਥ ਨਾ ਕਰਨਾ ਵੀ ਪਿਆਰੇ ਆਕਾ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੀ ਪਿਆਰੀ ਸੁਨਨਤ ਮੁਬਾਰਕ। ਤਾਂ ਜਦੋਂ ਖਾਣਾ ਖਾਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਾਰਗ ਹੁੰਦੇ ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਖਾਣੇ ਦਾ ਵਜ਼ੂ ਕਰਦੇ। ਯਾਨੀ ਕਿ ਖਾਣੇ ਦਾ ਵਜ਼ੂ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਯਾਨੀ ਕਿ ਹੱਥ ਧੋਣਾ, ਉਸ ਵਕਤ ਕੱਪੜੇ ਨਾਲ ਸਾਫ਼ ਵੀ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਸੀ। ਖਾਣੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜਾ ਖਾਣੇ ਦਾ ਵਜ਼ੂ ਹੁੰਦਾ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੱਪੜੇ ਦੇ ਨਾਲ ਹੱਥ ਸਾਫ਼ ਕਰਨੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਮਜ਼ਾਕ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਉਹ ਕਰ ਲੈਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਉਹ ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੀ ਸੁਨਨਤ ਮੁਬਾਰਕ ਵੀ। ਖਾਣਾ ਖਾਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਜਿਹੜਾ ਵਜ਼ੂ ਹੈਗਾ ਉਹ ਦੋਵੇਂ ਹੱਥ ਜਿਹੜੇ ਪੌਂਚਿਆਂ ਤੱਕ ਧੋਣਾ, ਕੁੱਲੀ ਕਰਨਾ ਤੇ ਇਹ ਮੂੰਹ ਦਾ ਅਗਲਾ ਹਿੱਸਾ ਧੋਣਾ, ਇਹ ਪਿਆਰੇ ਆਕਾ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੀ ਪਿਆਰੀ ਸੁਨਨਤ ਮੁਬਾਰਕ। ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਸਾਨੂੰ ਸਾਡੇ ਸੋਹਣੇ ਤੇ ਪਿਆਰੇ ਨਬੀ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੀ ਪਿਆਰੀਆਂ सुन्नतां ते अमल करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। इसमें एक चीज़ का इजाफा भी करना चाहूँगा, जैसा शबीर भाई ने बयान भी किया कि जैसे शुरू में बयान किया गया ना कि हुजूर अलैहिस्सलाम की ग़िज़ाएँ कैसी थी, तो वो ग़िज़ाएँ बिल्कुल सादा, और खाने का जो स्टाइल, खाने का जो अंदाज़ था ना वो भी सादा। सुभान अल्लाह। हुजूर अलैहिस्सलाम ने कभी भी टेबल कुर्सी पर बैठकर खाना तनावुल नहीं फरमाया। हालांकि उस वक्त भी चीज़ें मौजूद थी कि ऊँची जगह पर बैठकर बंदा इस स्टाइल में खाए कि टेबल कुर्सी वाला एक माहौल हो, लेकिन हुजूर अलैहिस्सलाम ने इसमें भी सादगी इख्तियार फरमाई। नीचे बैठते, चादर बिछा देते या चमड़े पर बैठ जाते, खाल पर बैठ जाते, और बिल्कुल सादगी के साथ बैठ के खाते। और ये हमें दर्स है। आजकल हमारे मुआशरे में ये टेबल कुर्सी वाला रुझान बढ़ता चला जा रहा है, तो हमें इस गर्ज से भी सोचना चाहिए। लेकिन चूँकि हमारे ये सिलसिला बुज़ुर्गों के मदनी चैनल में और हमारे व्यूवर्स भी बुज़ुर्ग हैं, तो इससे ये साबित बिल्कुल भी नहीं होता कि हमें कुर्सी पर बैठकर खाना खाने की बिल्कुल भी इजाज़त नहीं है। इस बात को बस समझने की ज़रूरत होती है कि मौके के हिसाब से जो है आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सुन्नतें हम कितनी अपना सकते हैं जी। क्योंकि ये दावत इस्लामी का एक मकसद यही है कि हमें कोशिश करनी है कि जहाँ कहीं भी हमें मौका लगे प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सुन्नत को हम अपना लें, क्योंकि इसी में हमारी निजात है, इसी में हमारी दुनिया आखरत की भलाई इसी के अंदर पोशीदा है। अब इंशाअल्लाह ताला हम अपने बलोच मुबल्लिग की तरफ चलते हैं कि उनसे हम जानेंगे कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का आराम फरमाने का अंदाज़ कैसा था। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम आराम फरमाने का अंदाज़ बिल्कुल वालिहाना था। अगर हम देखें तो जैसे ये तालीमात है कि उम्मत के लिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का हर पहलू और नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सुन्नत को अपनाना ये मोहब्बत की अलामत है कि हम जितना नबी पाक साहिब लौलाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सुन्नतों को अपनाएंगे, जितनी हमें नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से मज़ीद मोहब्बत बढ़ती चली जाएगी। कि जैसे सोने के मामले में सोते तो हम भी हैं, बस सोने में ये है कि अगर हम तरीक़ा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अगर अमल करें तो इंशाअल्लाहुल करीम हम सुन्नत पर भी अमल करेंगे। जैसे सोने से पहले दुआ पढ़ना, सोने के बाद भी दुआ पढ़ना, तो ये तमाम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो सुन्नतें हैं कि हम इस पर अमल करें तो दुनिया और आखिरत में हम कामयाब हो जाएंगे। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पर अल्लाह ताला हमें अमल करने की तौफीक अता फरमाए। जी अल्हम्दुलिल्लाह। सोने से पहले की भी जो दुआ है और उठने के बाद की भी दुआ है, और जब हम
ان سنتوں پہ عمل کر لیں گے اور یہی دعوت اسلامی کا مقصد ہے۔ تو الحمدللہ جب ان سنتوں کو اپنائیں گے ہماری دنیا اور آخرت دونوں بہتر ہو جائے گی۔ مدنی چینل کے ناظرین، آج کے پروگرام میں ہم نے حضور سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی مبارک عادتوں کے بارے میں سننے کی سعادت پائی۔ حضور جان عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی ہی ہمارے لیے روشنی کا مینار ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اٹھنا، بیٹھنا، چلنا، پھرنا، سونا، جاگنا اور کھانا پینا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر ادا میں خیر ہے اور ہر سنت میں رحمت ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی روزمرہ کی زندگی کو بھی انہی سنتوں کے سانچے میں ڈھالنے کی کوشش کریں۔ جب ہم عبادت کو وقت دیں گے، دوسروں کی ضرورتیں پوری کریں گے، گھر والوں کے ساتھ خوش اخلاقی سے پیش آئیں گے، گفتگو میں نرمی اپنائیں، کھانے میں سادگی اختیار کریں، تو ہماری زندگی بھی رحمتوں اور برکتوں سے بھر جائے گی۔ بزرگ افراد کو چاہیے کہ عبادت کے ساتھ ساتھ گھر والوں کے لیے بھی کچھ وقت نکالیں، دوسروں کی مدد کریں، اپنی ذات کے لیے بھی تھوڑا وقت رکھیں۔ یہی توازن خوشحال اور پرسکون زندگی کی بنیاد ہے۔ اگر ہم ان چیزوں کو اپنا لیں گے تو انشاءاللہ تعالی ہماری لائف بہت آسان پرسکون ہو جائے گی۔ اللہ پاک ہمیں اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک سنتوں کو اپنانے اور ان کی روشنی میں اپنی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا، وہ جو نہ ہو تو کچھ